बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आमशरी आरिफ हमीद भट्टी पाकिस्तान से मुख्तलिफ खबरों के साथ। नाज़रीन, इमरान खां के साहबजादे बानी पीटीआई जो डयाला जेल में कैद है, जिन्हें इस्लामाबाद की नई जेल में मुंतकिल करने की बातें गर्दिश कर रही हैं, उनके बेटे कासम और सलमान ने अमेरिका में मसरूफ तरीन दिन गुजारा, मुख्तलिफ अहम शख्सियात से मुलाकात की। रिचर्ड ग्रेनल ने इस सिलसिले में उन्हें कहा कि मुझे आपसे मिलकर खुशी हुई है। आपके वालिद ने नहीं, दुनिया में बहुत सारे लोगों के साथ ज्यादती की जा रही है। इसके बाद कहा जा रहा है कि इस मुलाकातों के बाद इमरान खान साहब के साथ पाकिस्तान की हुकूमत पर यह दबाव डाला जाएगा कि पाकिस्तान की इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियां खत्म की जाए। दूसरी तरफ ताज्जुब वाली बात है नाज़रीन, सजा हमेशा अदालतें जुर्म की बुनियाद पर देती हैं, सबूत की बुनियाद पर देती हैं, हकायक की बुनियाद पर देती हैं। जिस तरह 9 मई के नाम पर सरगोदा इंसादात दहशत गर्दी और लाहौर की अदालत ने रात 11 बजे फैसला सुनाया, ऐसा लगता है कि ये कमजोर तरीन तरीके इंसाफ के वकला के मुताबिक दुनिया के कमजोर तरीन फैसले हैं, सबूत थे। ये किसी भी ऐसे जज के पास चले गया जिसने आइन से वफा का हलफ लिया और वफा करे तो 10 मिनट में ये केस खत्म हो जाएंगे। ताज्जुब है, हैरत है कि जिन जिन को भी सजा हुई, वो साबक गवर्नर उमर सरफराज चीमा हो, यास्मीन राशिद हो, मियां महमूद रशीद हो और दीगर दर्जनों लोग, वो सब सीसा पलाई दीवार की तरह मजबूत है। उन्होंने कहा, हम कल भी इमरान खान के साथ थे, आज भी इमरान खान के साथ है। 10-10 साल या 30 साल सजा कुछ नहीं है। इस मुल्क की आज़ादी के लिए इस अवाम को जो 78 साल से कैद रखा था, इसको आज़ाद कराने के लिए हमें होगा। दूसरी तरफ नाज़रीन, फील्ड मार्शल ने पाकिस्तान के अहम ताजरों से मुलाकात की और उनके मसाइल को जाना। यकीनी बात है कि मुल्क के चीफ एग्जीक्यूटिव हमेशा वजीर आजम होते हैं, माजी में भी कमर जवेद बाजवा करते थे। यकीनी बात है, अगर आज ये है तो कल भी हुआ था। लेकिन क्या बात है, वजीर तजारत कहाँ थे, वजीर आजम कहाँ थे जब तक मुल्क की इकॉनमी बेहतर नहीं होती, मुल्क में रूल ऑफ लॉ नहीं होता। इसीलिए दुनिया भर में सबसे ज्यादा मुल्क छोड़ने वाले पाकिस्तानी बन चुके हैं और क़ुव्वत खरीद सबसे ज्यादा पाकिस्तानी, और पाकिस्तान का रुपया तेजी से गिर रहा है। नाज़रीन, यास्मीन राशिद और दीगर लोगों ने कहा है ये केस इतने कमजोर थे, इस पर वकला ने सवाल उठाने शुरू कर दिए हैं कि ऐसे कमजोर केसों को पर सजा का तस्वुर भी नहीं किया जाता था जो आज इन्होंने सजा दे दी है। उन्होंने कहा, हैरत वाली बात है, फयाज चौहान हो, मुराद रास हो, अंदलीब अब्बास हो, उन्हीं जीपों पे खड़े हों, लेकिन उन्होंने तरीके इंसाफ छोड़ दी तो उनके खिलाफ मुकदमात खत्म हो गए। यकीनन तोड़ फोड़ बुरी बात है, इस पर कार्रवाई होनी चाहिए थी। लेकिन क्या किसी सियासी जमात से वाबस्तगी की वजह से किसी को सजा देना जायज है? चाहे वो पाकिस्तान तरीके इंसाफ से है, पीपल्स पार्टी से है, नून लीग से है, जमीयत उलमा इस्लाम से है, जमात इस्लामी से है? ऐसा तो कभी नहीं होता था। जियाउल हक ने भट्टो को फांसी दी 45 साल बाद इसी सुप्रीम कोर्ट का। आज के फैसले, बाबर अमान कहते हैं कि तारीख आएगी, इत्तेजाज अहसन साहब कहते हैं इन फैसलों को खत्म किया जाएगा। बानी पीटीआई इमरान खान के नाम पर पाबंदी है, उनके बयानात पर पाबंदी है। इसीलिए नाज़रीन, मैं इमरान खान का जो उनके एक्स अकाउंट से बयान जारी हुआ है, वो थोड़ा सा बयान सुनाता हूं और बता रहा हूं कि पाकिस्तान में जितना जबर और खबस बढ़ गया है, लोगों का गमो गुस्सा लावा बहुत ज्यादा तेज हो रहा है। ये कब फटेगा? जब फटेगा तो फिर कई तख्त उछाले जाएंगे, कई ताज गिराए जाएंगे। जो आज मजबूत हैं, कल वो मजबूत नहीं रहेंगे। अगर जिन्होंने आज अदालतों को कमजोर किया है, पुलिस ब्यूरोक्रेसी को इस्तेमाल किया है, अगर ये कुछ आज अफसरान हुकूमत की खुशनुदी के लिए बेगुनाह लोगों को चलान करते हैं, कहते हैं महीने बाद डंडा मिला था, जो कि इमरान खान के घर में जहां बिल्ली का बच्चा नहीं जा सकता था, वहां जाके पुलिस के गवाह ने बातें सुनी और जो छुट्टी पे था उसे गवाह बनाया, तो यही अफसरान जो आज हुक्मरान हैं, कल को इनके खिलाफ पोस्टिंगों के लिए इन पर झूठे मुकदमा दर्ज करेंगे, इनकी जिंदगी अजरन करेंगे। फिर दाग तो अच्छे ना हुए, चाहे
سیاستدان پہ ہو، صحافی پہ ہو، جج پہ ہو یا سرکاری افسر پہ ہو، داغ تو داغ ہوتے ہیں اور داغ دھلتے نہیں ہیں۔ ناظرین، عمران خان نے اس لیے کہا پاکستان کی تاریخ میں کسی سیاسی شخصیت کے ساتھ ایسا سلوک نہیں کیا گیا جیسا سلوک میرے ساتھ کیا جا رہا ہے۔ نواز شریف نے اربوں روپے کی کرپشن کی مگر اسے ہر سہولت کے ساتھ جیل میں رکھا گیا، ایون کہ وہاں اے سی بھی تھا۔ کسی سیاسی رہنما بے گناہ غیر سیاسی اہلیہ کو کبھی ایسے جیل میں نہیں ڈالا گیا جیسے مجھے اور میری بیگم بشرا بی بی کو ڈالا گیا۔ میں نے صرف اور صرف اپنی قوم اور آئین کی بالادستی کے لیے ملکی تاریخ کی مشکل ترین جیل کاٹ رہا ہوں۔ جبر فسادیت کا یہ عالم ہے کہ مجھے وضو کے لیے، مجھے عمران خان کہتے ہیں مجھے وضو کے لیے بھی جو پانی دیا جاتا ہے وہ تک گندا ہے، استغفر اللہ، اور اس میں مٹی ملی ہوتی ہے جس سے کوئی انسان وضو نہیں کر سکتا۔ میری کتابیں، یہ کتابوں سے ڈرتے ہیں۔ ناظرین، یہ کیسے بے بس حکمران ہیں؟ انصاف سے ڈرتے ہیں، جمہوریت سے ڈرتے ہیں، آزاد صحافت سے ڈرتے ہیں، دیانتدار افسروں سے ڈرتے ہیں، صرف پیار کرتے ہیں تو کرپشن سے، انتقام سے، لوٹ مار سے۔ عمران خان کہتے ہیں جو اہل خانہ کی جانب سے جیل حکام تک پہنچائی جاتی ہیں وہ کتابیں بھی کئی ماہ سے نہیں دی جا رہی، ٹی وی اور اخبار بند کر دیا گیا، بار بار پرانی کتب کا مطالعہ کر کے میں وقت گزار رہا ہوں مگر اب وہ سب ختم ہو چکی ہیں۔ میرے تمام بنیادی حقوق پامال ہیں، ان سہولتوں مجھے میسر نہیں ہیں۔ انہوں نے کہا میں واضح پیغام دینا چاہتا ہوں کہ اس وقت پارٹی کا ہر فرد اپنی اختلافات فوری طور پر بلا کر صرف اور صرف 5 اگست کی تحریک پر توجہ دے۔ مجھے فی الحال اس تحریک میں کوئی مومنٹم نظر نہیں آ رہا۔ میں 78 سالہ نظام کے خلاف جنگ لڑ رہا ہوں جس میں میری کامیابی یہی ہے کہ عوام تمام تر ظلم کے باوجود میرے ساتھ کھڑی ہے۔ 8 فروری کو 2024 کو بغیر نشان کے جس طرح تحریک انصاف کو اعتماد کا ووٹ ملا، میں اس عوام کی آزادی پر خوش ہوں۔ ناظرین، دوسری طرف تحریک انصاف کے جن جن لیڈروں کو سزا دی گئی، مجھے حیرت ہے کہ وہ ڈٹھائی سے عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ جسے اتنی طویل سزا ہو وہ ڈر جاتا ہے، خوف زدہ ہو جاتا ہے۔ لیکن یاسمین راشد 74 سالہ کہتی ہے کہ مجھے فخر ہے کہ میں ملک کی آزادی کے لیے بے گناہ ہونے کے باوجود مجھے میرے خلاف رات کے اندھیرے میں سزا سنائی گئی، مجھے اس سزا سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ جب ملک کو آزاد کرانا ہے تو اتنی قربانی تو دینا ہوگی۔ ناظرین، اس موقع پر پاکستان تحریک انصاف کی پنجاب کی چیف آرگنائزر عالیہ حمزہ نے کہا کہ یہ سزائیں اس ملک کو 78 سالہ قید کی آزادی سے ہمیں نہیں روک سکتی۔ ہماری جدوجہد جاری رہے گی، ہم ڈور ٹو ڈور کمپین کریں گے۔ ہمیں پتہ ہے 26ویں ترمیم کے بعد عدالتوں سے انصاف لینا مشکل ہے، لیکن یہ جدوجہد جاری رہے گی۔ اسی طرح کے پی کے میں خیبر پختونخوا کے صدر پاکستان تحریک انصاف کے جنید اکبر خان کہتے ہیں کہ پاکستان کا قومی ہیرو سابق وزیر اعظم ملک کی سب سے مقبول جماعت کا بانی اور کروڑوں پاکستانیوں کے دلوں کی دھڑکن ہے۔ عمران خان کو ذہنی طور پر ٹارچر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ان کو اور بشرا بی بی کو قید تنہائی میں رکھا جا رہا ہے۔ گرمی میں تندور جیسے کمرے میں انہیں ابھی تک کتابیں بھی میسر نہیں اور نہ ہی ان کے پاس ٹی وی ہے۔ پانی بھی ابھی تک گندا مل رہا ہے۔ تمام بنیادی حقوق چھین لیے گئے ہیں۔ ناظرین، دوسری طرف قرآن مجید پر حلف دینے کو تیار تھا کہ 9 مئی کے واقعات میں میرا کوئی کردار نہیں، میں لاہور میں تھا۔ انہیں 9 مئی کے مقدمے میں رہائی کی خبر سن کر خوشی ہوئی مگر ساتھیوں کی سزا کا سن کر رنجیدہ ہوں۔ میری دیگر ساتھی بھی بے قصور ہیں۔ شاہ محمود قریشی۔ ایسے حوصلوں کے ساتھ ان کو کیسے تم ختم کرو گے؟ ناظرین، دوسری طرف یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ یاسمین راشد کینسر سروائیول، زندگی اور موت سے لڑنے والی، نے کہتی میں جو خود آزاد نہ، یاسمین راشد کہتی ہیں جو خود آزاد نہ ہو وہ ہمیں کیا آزادی دیں گے۔ میں آج بھی وہی کھڑی ہوں جہاں آج سے 2 سال پہلے کھڑی تھی، یعنی کہ جیل جانے سے پہلے۔ ڈاکٹر یاسمین راشد کا 10 سالہ سزا سننے کے بعد رد عمل پر لوگوں نے ان کی تعریف کی ہے بغیر نہیں۔ تو اسی طرح عمر سرفراز چیمہ نے بھی یہی کہا اور دیگر قائدین جن جن کو بھی سزا آئی انہوں نے کہا
नाज़रीन, इस पर मुबशर ज़ैदी सहाफ़ी ने का siyaasat.com ने लगाया। उन्होंने कहा रियासत ने आज यास्मीन राशिद, आजाद चौधरी और मियां महमूद रशीद को सजा देकर पैगाम दिया कि मुल्क से मोहब्बत करने वालों के नसीब में सिर्फ सजा है नहीं, ये वक्ती आजमाइश है, ये वक्त भी गुजर जाएगा। ये ऐसा हो नहीं सकता कि इस तरह हो। नाज़रीन, दूसरी तरफ नुसरत जावेद साहब का कहना है कि बदकिस्मती से फैसले में इतने नकाइस हैं कि मेरा नहीं ख्याल कि ये सजाएं बरकरार रह जा सकें। सीनियर सहाफिया नुसरत जावेद पब्लिक टीवी में उन्होंने कहा अहमद चट्टा ने 1,60,000 वोट लिए, MN ने मुंतखब हुए, वो वजीराबाद मियाँ वाली मूसा खेल कैसे पहुंच गए एहतजाज करने? ये कैसे हो सकता है कि एक शख्स बैक वक्त में गुजरांवाला में भी हो, लाहौर में भी हो और सरगोदा में भी हो? अगर ये एविडेंस देखी जाती तो ये सब बरी हो जाते, लेकिन शायद फैसला सुनाने वालों ने एविडेंस नहीं, तहरीर पढ़ी है। तहरीर क्या है ये तो वही जानते हैं, उनको किसने दी ये तो वही जानते हैं। नाज़रीन, दूसरी तरफ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साबिक सदर जावेद हाशमी, जो बाद में तहरीक इंसाफ में मिले, उन्होंने कहा तहरीक इंसाफ के बहादुर शेरों जिन्होंने 10-10 साल की कैद हुई है, आप में से कई हमारे मुस्तकबिल के लीडर हैं, आपने ज्यादा मायूस नहीं होना। मुझे भी 23 साल की कैद हुई थी और आपके मुकदमात का अंजाम भी वही होगा जो मेरे केस का हुआ है। फर्क सिर्फ इतना है कि आपका लीडर खुद भी डट कर मुकाबला कर रहा है, यानी कि इमरान खान खुद भी डट कर मुकाबला कर रहा है। जावेद हाशमी कह रहे हैं मुल्क में इस वक्त मार्शाल्लाह का दौर है और जमहूरियत सिर्फ कागजों में बाकी है। तहरीक इंसाफ और इसके कारकुनों को मेरा सलाम। जावेद हाशमी ने सजा पाने वालों को सलाम दिया, इन्हें डिक्टेटर ने सजा दी थी। नाज़रीन, दूसरी तरफ इमरान खान के साहबजादे कासम खान ने अपने ट्विटर में कहा मेरे वालिद ने इस पाकिस्तान, इस मुल्क के लिए सब कुछ कुर्बान कर दिया, अपनी राहत, अपना सुकून, अपनी सलामती छोड़कर पाकिस्तान के मुस्तकबिल की खातिर जदोजहद की। आज वो खामोश कर दिए गए हैं, अजियत में हैं, कैद में हैं। हमें इनसे मुकम्मल तौर पर जुदा कर दिया गया। जब से हमें शऊर आया है उन्होंने मुझे और मेरे भाई को सिखाया है कि करप्ट हुकूमत कितनी तबाहकुन हो सकती है। आज इन्हें इसी जुर्म के इल्जाम दिया जाना एक सफाक और नाकाबिल बर्दाश्त सितम ज़रीफी है। कासम और उनके भाई की मुलाकातें अमेरिका में की, उसके असरात बाय साहब इल्म कह रहे हैं चंद अरसे में पाकिस्तान में आएंगे। नाज़रीन, दूसरी तरफ बहुत सारी बातें आ रही हैं कि पाकिस्तान में इस वक्त आवाम को गमो गुस्से की एक ऐसी लपेट ने ले लिया है जिसके लिए लावा फट सकता है। नाज़रीन, मियाँ अजहर जो हमाद अजहर के वालिद है वो इंतकाल कर गए, उनके नमाज जनाजा हुआ, उनके बेटे ने शिरकत की। हमाद अजहर के साथ हमारी दिली हमदर्दी, अल्लाह ताला उनको सब्र दे। उनके बाद मियाँ अजहर नहायत मिलनसार मोहब्बत करने वाले शख्स थे। नाज़रीन, दूसरी तरफ हबीब अकरम ने कहा है कि इमरान खान ने कहा था मैं मदाखलत इनसे करूंगा जिनके पास अख्तियारात हैं। हमारी सियासत में शुरू में ही ऐसा ही हुआ है और आज का नहीं बल्कि सदियों से ऐसा चल रहा है। असूलन सियासत अख्तियार तो सियासतदान पे होने चाहिए। इस पर हमारे दोस्त अमीर अब्बास ने एक अपने पैगाम में दिया है, वो क्या कहें ये आप उन्हीं की जुबानी सुनिए। 10 साल की सजा इसलिए जरूरी थी कि अगर सजा 5 साल या 7 साल हो, जो कि लेसर ऑफेंस में, लेसर क्राइम में दी जाती है, हीनियस क्राइम की सजाएं 7 साल से ऊपर होती है। अगर सजा 7 साल से कम हो तो फिर उस मुलजिम को फौरी तौर पर जमानत मिल जाती है। 7 साल से ऊपर सजाएं इसलिए सुनाई गई ताकि मुलजमान को जल्दी जमानत मिल सके। शर्म से डूब मरो मुझसे को, शर्म से डूब मरो, तुम किसके हाथों में खेल रहे हो? ऐसे जज को फैसला देते हुए खुदा की कसम, उसको चाहिए था मैं लानत भेजता हूं इस कुर्सी के ऊपर इंसाफ की, और मैं थूकता हूं ऐसी कुर्सी के ऊपर। मैं रिजाइन कर रहा हूं, मैं अपने हाथों से किसी का कत्ल नहीं कर रहा, मैं रिजाइन कर रहा हूं। इसका अंजाम क्या होगा? तुम कुर्सी अदल पर, तुम खुदा की दी हुई अमानत पर बैठे, इसका अदल तुम्हारे साथ वही करे जो इस दुनिया में हर साल के साथ। नाज़रीन, अल्लाह ताला ने भी इंसाफ और अदल का हुक्म दिया है। इंसाफ ना करने वाले
یاد رکھ لیں ان کا انجام عبرتناک ہوگا۔ معین قریشی پاکستان تحریک انصاف کے لیڈر کیا کہتے ہیں، ان کی گفتگو سنیں آپ۔ ملک احمد خان بچر صاحب کو سزا دی ہے، اور جہاں جج لکھ رہا ہے، افسوس اس بات پر ہے کہ جج لکھ رہا ہے کہ ملک احمد خان بچر صاحب نے، اور تو کوئی ثبوت نہیں ہے، کوئی شہادت نہیں ہے، کیونکہ اس نے کہا کہ میرا پی ٹی آئی سے تعلق ہے۔ تو بھائیوں آپ فیصلہ کرو، عوام فیصلہ کرے۔ 95% لوگ سروے کے مطابق پی ٹی آئی کے ساتھ ہے، تو اس ملک کے کیا 95% لوگوں کو آپ سزا دے دو گے؟ 95% لوگوں کو آپ کیا جیلوں میں ڈال دو گے؟ ناظرین، معین قریشی صاحب کہتے ہیں احمد خان بچر جو اپوزیشن لیڈر ہے، انہیں جج صاحب نے اس لیے سزا دی کہ انہوں نے کہا میرا طریق انصاف سے وابستہ، سیاسی وابستگی کی وجہ سے سزا ملنے لگے تو پاکستان کے 90% لوگ جیلوں میں ہو اور صرف 10% لوگ ظالم 5% بچ جائے۔ شاید اسی لیے ہر کوئی ملک چھوڑنا چاہ رہا ہے۔ جان و مال محفوظ نہیں، عوام محفوظ نہیں، آئین محفوظ نہیں، عدالتیں محفوظ نہیں، صحافت محفوظ نہیں، جمہوریت محفوظ نہیں، ظلم اور جبر کب تک؟ ناظرین، یہ سورج آئے گا، ضرور فتح کا سورج نکلے گا۔ کب نکلے گا یہ مجھے نہیں پتا، لیکن میرا بینگ مسلمان ایمان ہے کہ ظلم جتنا مرضی بڑھتا ہے اور مٹ جاتا ہے، یہی نظام قدرت ہے۔ جج صاحبان کی بہت ذمہ داری ہے، کوئی بھی جج صاحب ہو، وہ انصاف نہیں کرتا تو اللہ کی ذات کا دی ہوئی امانت میں خیانت کرتا ہے، اور امانت میں خیانت منافقین کرتے ہیں، کوئی مسلمان مومن نہیں کر سکتا۔ دوسری طرف ناظرین، اکثریت کا کہنا ہے کہ پاکستان میں جو آج ہو رہا ہے مارشاء اللہ دور میں بھی کبھی نہیں ہوا۔ کیا یہ ظلم جاری رہے گا؟ اس کا جواب یہ ہے، اگر عوام 22 کروڑ آپ باہر نکل آئے ظلم کے خلاف، زیادتی کے خلاف، تو یاد رکھ لو آپ کو آزادی ملے گی، آپ کی آنے والی نسلیں آزاد سانس لیں گی، ورنہ وہ بھی غلام رہیں گی، اور غلام کی کوئی زندگی نہیں ہوتی، ان کی کوئی زندگی نہیں ہوتی۔ غلامی کی زندگی سے تو صاحب علم کہتے ہیں موت بہتر ہوتی ہے۔ کیا آپ نے غلاموں کی طرح جینا ہے یا آزاد جینا ہے؟ تو یہ فیصلہ اب پاکستان کی عوام کو کرنا ہے۔ یہ وہ حالات ہیں جس میں پاکستان کے حالات گزرے ہیں۔ اگر آپ نے آزادی لینی ہے تو اٹھو اپنے حق کے لیے۔ اس سے زیادہ کیا کہوں کہ جس ملک میں انصاف نہ ہو وہاں ظلم ہوتا ہے، جہاں ظلم ہو وہاں امن نہیں ہوتا، جہاں امن نہ ہو وہ قومیں ترقی نہیں کرتی۔ اتنا ہی کہنا تھا۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔